दोस्तों के साथ वेलकम बैक टू द न्यू व्लॉग। और आज के दिन हम लोग जा रहे हैं मदीना मुनव्वरा की ज़ियारतें करने। और अभी बस हम अपनी बस का इंतज़ार कर रहे हैं और बस जैसी ही आती है जब हम लोग निकलेंगे। ज़ियारत बस आ चुकी है और हमारे ट्रैवल वाले कारवान एनफी जो है जिसके साथ हम लोग ट्रैवल किया है वो हमें लेके जा रहे हैं। आज हमें ज़ियारतों पे मदीने की सारी ज़ियारतें होंगी और ये पूरी बस है हमारी कारवान एनफी की। और बस थोड़े से आज ही बचे हैं, उनको लेते हैं फिर निकलते हैं हम लोग। मस्जिद नजर आ रही है, इस मस्जिद का नाम मस्जिद उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। कौन उस्मान? अल्लाह के नबी के दो दामाद, दो नूरों वाले ज़िन्नूर हैं, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिन्हें मज़लूम व हुवा समीउल अलीम, ज़ालिमों ने मुंह से खंजर डाला और सीने से निकालकर 40 दिन के भूखे और प्यासे को बेदर्दी से शहीद कर दिया। वो उस्मान जिनकी शहादत गवाही अल्लाह का कुरान देगा रोज़े क़यामत। आपके लेफ्ट साइड की तरफ देखिए, ये मस्जिद बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तारीखी मस्जिद नहीं है, लेकिन सऊदी गवर्नमेंट ने उनके नाम से बनाई। मदीना में उनका भी हर वक्त तज़किरा होता रहे, हर वक्त उनका नाम लिया जाए। हज़रात सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन बड़ी मुक़द्दस जमात है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जानिसार हैं, वफादार हैं। अल्लाह के पैगम्बर ने अपने सहाबा के बारे में फरमाया, अस्सहाबिकन नुजूम फबिअय्यिहिम इक्तदैतुम इह्तदैतुम। अल्लाह के पैगम्बर ने फरमाया मेरे सहाबा सितारों की मानद हैं। फरमाया जो भी मेरे सहाबा के नक्शे कदम पर चलेगा, जो भी इनसे रोशनी लेगा वो कामयाबी तक पहुंचेगा। हजरत सहाबा किराम की बड़ी कुर्बानी है, इस दिन के लिए बड़े सदमे उठाए हैं। हजरत बिलाल के बारे में आता है, जब इन्होंने इस्लाम कबूल किया तो इन्हें बहुत सताया गया। बहुत गरीब गुलाम थे, अरब के नहीं थे, हबशा के रहने वाले थे, उमैया इब्ने खल्फ के गुलाम थे, जो मक्का का एक बड़ा सरदार था, मुसलमानों का एक सख्त किस्म का दुश्मन था और बड़ा बदमाश किस्म का एक शख्स था। हजरत बिलाल इसके गुलाम हुआ करते थे। तो हजरत बिलाल को जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ बिलाल अगर तुम ये कह दो ला इलाहा इल्लल्लाह तो कामयाब हो जाओगे। हजरत बिलाल ने दावत को कबूल किया, इस्लाम लाए, कलमा पढ़ा। उमैया इब्ने खल्फ को पता चला बिलाल गुलाम तो मेरा है। जिस तरह उस वक़्त के जो गुलाम हुआ करते थे वो खरीद लेते थे और उनके पाबंद होते थे, वो चाहे तो आज़ाद कर देते, चाहे तो पूरी ज़िंदगी उनसे गुलामी करवाते। दमिश्क में हजरत बिलाल सो रहे हैं, नींद से बेदार हुए, देखा बिलाल, आका ने याद किया मदीना में नहीं है तू। फौरन सवारी को निकाला, अल्लाह के नबी के शहर की तरफ दौड़ाया। कुछ दिनों में आका के शहर में पहुंचे, तहज्जुद का वक़्त है। हज़रात सहाबा किराम ने देखा बिलाल हुजूर की कब्र मुबारक पर बैठकर इस कदर रो रहे हैं ज़ारो कतार, जिस तरह बच्चे रोते रोते अपनी माँ को चिपट जाते हैं। इकट्ठे हुए बिलाल क्या हुआ? आका के ज़माने की अज़ान सुनाई, आका का ज़माना याद दिला दिया। इसी मस्जिद कुबा वाली जगह पर आकर क़ियाम फरमाया। इस जगह का नाम ही वादी कुबा था। जिस तरह हम गांव कहते हैं, अरबी में वादी कहते हैं। इस जगह पर कुछ लोग आबाद थे, उनमें से ज़्यादा मुसलमान थे। तो इस जगह पर मदीना के अंदर यहूदी आबाद थे। हुजूर के आने से पहले 3 बड़े बड़े कबीले यहूदियों के आबाद थे, लेकिन कुछ लोग मदीना मुनव्वरा से मक्का मुकरमा से इस्लाम कबूल करके आए थे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वापस तशरीफ इधर मदीना तैयबा में आए, उन लोगों ने अल्लाह के नबी का इस्तकबाल किया बड़े इखलास के साथ, बड़ी मोहब्बत के साथ, तो बड़ी तड़प के साथ। अल्लाह ने उनके इस इखलास के अंदर ऐसी बरकत डाली मदीना वालों में कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का उनकी क़यामत तक आने वाली नस्लों को अल्लाह ने पड़ोस नसीब फरमाया। यानी मदीना वाले नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पड़ोसी हैं। ये उनके आबा व अजदाद जो उस वक़्त मदीना में मौजूद थे, उन्होंने कुर्बानियाँ दी, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पुरखुलूस इस्तकबाल किया। उनके इस अखलास की बरकत से अल्लाह ने क़यामत तक उन्हें ये नेमत नसीब फरमाई। तो हम यहाँ पहुँचे हैं, बता रहा था मस्जिद कुबा, इस जगह पर वादी कुबा थी। अल्लाह के पैगम्बर पहुँचे ही हज़रत जिब्राइल अमीन आ गए। लमस्जिदुन उस्सिसा अला तक़वा मिन अव्वलि यौमिन अहक़्क़ु अन तक़ूम फ़ीह। या रसूलल्लाह, अल्लाह ताला का हुक्म है इस जगह पर मस्जिद तामीर की जाए तक़वा की बुनियाद पर। अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म है। आका ने ऐलान फरमाया कि ऐ मदीना वालों, अल्लाह की तरफ से हुक्म है यहाँ तक़वा की बुनियाद पर मस्जिद तामीर करनी है। तो तारीख़ मदीना की किताबों में लिखा है कि छोटे बच्चे थे, यतीम थे, ये उनकी ज़मीन थी। तो मदीना वालों ने ज़मीन को ख़रीदा और फिर मस्जिद के लिए वक्फ किया। बैठे रहिए 2 मिनट। तो अर्ज़ किया या रसूलल्लाह, हमने ये मस्जिद के लिए ये प्लाट वक्फ किया है, आप इसे या रसूलल्लाह, हमारे जो मक्का मुकरमा वाले भाई हैं वो हमसे नेकियों में आगे बढ़ जाएंगे,
انہوں نے بتایا یا رسول اللہ وہ بیت اللہ کے طواف کریں گے, ہر سال حج کریں گے, کبھی صفا مروہ کر کے وہ پورا عمرہ کریں گے. انہوں نے بتایا یا رسول اللہ ہم مدینہ والے غریب ہیں, بوڑھے ہیں, استطاعت نہیں ہے, مکہ جائیں گے بڑا وقت لگ جائے گا, لیکن مکہ والوں کے مقابلے میں نیکیوں میں پیچھے رہ جائیں گے. آقا نے فرمایا مدینہ والوں تم گھر میں وضو کیا کرو, جا کر مسجد قباء میں 2 رکعت نماز نفل پڑھ لیا کرو, اللہ تمہیں بھی مقبول عمرے کا ثواب عطا فرمائے گا. مکہ والے بیت اللہ کے طواف کریں گے, صفا مروہ کریں گے, مدینہ والے تم 2 رکعت نماز نفل ادا کرو, اللہ مقبول عمرے کا ثواب عطا فرمائے گا. ہماری فرسٹ ڈیسٹینیشن ہے مسجد قباء, اور یہاں پہ ہم لوگ ابھی 2 نوافل پڑھیں گے. ابھی ٹائم ہو رہا ہے اس وقت 8:16 ہو رہے ہیں, اور بس یہاں پہ نوافل پڑھتے ہیں اور پھر نکلتے ہیں واپس. 20 منٹ کا ہمیں اپنی کاروان والوں نے ٹائم دیا کہ 20 منٹ کے اندر بس کے اندر آنا ہے واپس, تو بس جلدی سے چلتے ہیں اور مسجد قباء آپ کو اندر سے دکھاتے ہیں کہ کیسی ہے. ہمارے ساتھ کوسین بھائی بھی آئے ہوئے ہیں جو ہمارے طائف کے بلاگ میں آئے تھے. کیا حال ہے بھائی؟ الحمدللہ, آپ بتائیں. ٹھیک ٹھاک. اور سناؤ, بس اندر سے ابھی زیارت کرتے ہیں, پھر ان سے ذرا مکمل اور تفصیل سے بات کرتے ہیں. سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح. ہم لوگ مسجد قباء کے اندر آ گئے. یہاں پہ 2 نوافل پڑھنے کا 1 عمرے کا ثواب ملتا ہے, تو ہم بھی جلدی سے آگے جا کے 2 نوافل پڑھتے ہیں اور پھر آپ سے ملتے ہیں. يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء. یہاں پہ کولروں میں زمزم ہوتا تھا, لیکن اب انہوں نے پورا ایک جیسے مکہ مکرمہ کے اندر ہوتا ہے کولر لگے ہوئے ہوتے ہیں, تو ایسے انہوں نے بنا دیا. اور یہ بھی مسجد قباء, اور یہاں کا یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہفتے کے دن فجر کی نماز کے بعد یہاں پہ آتے تھے اور 2 نفل ادا کرتے تھے مسجد قباء کے اندر, اور 2 نفل کا ثواب ہمیں ادھر آ کے پڑھنے کا عمرے کے برابر ہے. یعنی یہاں پہ اگر آپ 2 نوافل پڑھیں گے تو آپ کو عمرے کا ثواب ہے یہاں پہ مسجد قباء کے اندر. میں آپ کو اور کسی دن پورا ٹور دوں گا, کیونکہ اس بار ہم لوگ بس والوں کے ساتھ آئیں تو ٹائم ہمارے پاس تھوڑا شارٹ ہوتا ہے, تو اس لیے ہم نے اس بار زیادہ ٹائم نہیں لیا. یہاں پہ جلدی سے کرنی ہوتی ہے زیارت, اور 2 نوافل پڑھنا 20 منٹ کا ٹائم دیا تھا. اب ہم اپنی بس کی طرف چلتے ہیں اور مسجد قباء کا باہر سے آپ کو مناظر دکھاتے ہیں. رحيب فسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي. بس کی جانب جا رہے ہیں اور ہماری بس تھوڑی سی دور کھڑی ہوئی ہے, وہ بس چلی سے اپنی بس کی جانب چلتے ہیں اور پھر آگے چلتے ہیں دوسری زیارت کی طرف. بھائی دانہ لے لیا ہے, ابھی کبوتروں کو ڈالیں گے, لیکن سب سے پہلے اپنے حاجی اکٹھا کر لیں ہم لوگ. ہم کبوتروں کو بازار ڈالتے تھے, اتنے سارے ماشاءاللہ یہاں پہ کبوتر ہیں. پہلے میں موبائل سیٹ کروں پھر ڈالتا ہوں. الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح فبالله كم تستطب القروح صبح کو کہتے ہیں بھائی جان اب اللہ حافظ, اب آگے چل کے کوئی اور ڈیسٹینیشن پہ چلیں گے نیکسٹ ڈے کسی اور دن. کے پاس پہنچ چکے ہیں, اب ہمارے حاجی سلو کر کے اوپر جا رہے ہیں, اور ہم بھی ابھی جیسے حاجی اوپر چڑھ جاتے تو ہم بھی جائیں گے اوپر. آپ حضرات نے مسجد قباء کے اندر نوافل ادا کیے ہیں, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, آمین. یہ تھی مسجد قباء جہاں پر بتایا جاتا ہے مسجد زرار تھی, مسجد منافقوں نے بنائی تھی. اللہ کے پیغمبر کے پاس آئے, یا رسول اللہ ہم نے مسجد تعمیر کی ہے, اس کا افتتاح فرمائیے. آقا جنگ تبوک کے لیے تشریف لے جا رہے تھے, آپ نے فرمایا ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے, ہم واپس آئیں گے آپ کی مسجد کا افتتاح کر دیں گے. جب آقا واپس پہنچے ہی حضرت جبرائیل امین آ گئے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ مسجد نہیں بلکہ مسلمانوں کے لیے تکلیف دہ جگہ بنائی گئی ہے جس سے فتنے کھڑے ہوں گے, لہٰذا اللہ فرما رہے ہیں اس مسجد کا افتتاح مت کیجیے بلکہ اسے منہدم کر دیجیے.
वो मुनाफिक थे, इसलिए बनाई थी कि मुसलमानों के बारे में साजिशें करेंगे और उनके बारे में चुगलखोरियां करेंगे, जिससे मुसलमानों को आपस में भड़काएंगे। और यहाँ वो मस्जिद थी जिसको मुनहदम ख़त्म कर दिया गया था। आगे देखिए ये मस्जिद जुमा। अब 3 बड़ी गज़वातें हुई जिसमें खुद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम लश्कर के सिपह सालार के तौर पर थे, और ग़ज़वा बदर, ग़ज़वा उहद और ग़ज़वा खंदक, 2 जंगें मदीना में, एक जंग मदीना के बाहर हुई सन 2 हिजरी, सन 3 हिजरी, सन 5 हिजरी में। ये मुसलसल करीब 3 जंगें पेश आई, और इन तीनों जंगों में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को ज़बरदस्त कामयाबी और फतह नसीब फरमाई। मुशरिकीन मक्का के हक में हमेशा तो सलाम ने फरमाया कि ये जंग कैसे लड़ी जाए, अपना दिफा कैसे किया जाए, इतना बड़े दुश्मन के लश्कर को कैसे रोका जाए। अल्लाह के पैगम्बर ने जब मशवरा लिया, हर एक सहाबी ने अपनी तरतीब दी, राय दी और मशवरा दिया। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बड़े जलील व क़द्र सहाबी हैं, बड़े उम्र के सहाबी हैं। हज़रात उलमाए किराम ने इनकी उम्र 350 साल लिखी है। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हमारे यहाँ फ़ारिस के अंदर जब दिन से फाक़े चलता है। तो हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बड़े जलील व क़द्र सहाबी हैं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नबूवत वाले पेट मुबारक पर 2 पत्थर देके बर्दाश्त न कर सके, फ़ौरन इजाज़त तलब की, अपने घर में चले गए। अहलिया से जाकर पूछा क्या खाने को कुछ घर में मिलेगा। मैंने देखा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूख की वजह से फ़कत नबूवत वाले पेट पर 2 पत्थर बांधे हुए। तो अहलिया ने कहा जाबिर के घर खाना तैयार है, सब चल कर वहाँ खाना खाएंगे। आप खुद सोचिए कि किसी 5 लोगों को आप दावत दे दो, 5 की बजाय 10 आ जाए तो किस कदर परेशानी होगी। जबकि हमारे पास वसाइल भी हैं, 10 का थोड़ी देर तक इंतज़ाम हो सकता है, लेकिन हज़रत जाबिर के घर और कुछ भी नहीं था, वही कुछ था जो तैयार कर दिया। अब देखा अल्लाह के पैगम्बर ने इतना बड़े लश्कर को दावत दे दी है, जाबिर बहुत परेशान हुई है। अल्लाह के पैगम्बर ने दावत दी है तो खाना भी वो जाने उनका खुदा जाने। अपनी मुजम्मिल वाली चादर रोटियों पर, नबूवत वाला लवाब सालन में, नबूवत वाले हाथ मुबारक से खाना तक़सीम फरमाया। तारीख़ किताबों में, मदीना की किताबों में हज़रात उलमाए किराम ने लिखा है खाना 3000 सहाबा ने पेट भर कर खाया था। यानी ये नहीं कि चखते गए और चले गए, कि 4 दिन से फाका था, 5 दिन से, और पेट भर कर खाया। ये अल्लाह के नबी का मौजज़ा था। हम अंबियाए किराम के मौजज़े और वलियों के कराम तो गए अल्हम्दुलिल्लाह। ने जो बादशाह गुजरा है बहुत बड़ा नेक बादशाह था, तो उसने यहाँ पर खैमे थे, जंग जब हुई थी ना, यहाँ खैमे लगाए थे। शदीद सर्दी का उस वक्त मौसम था, तो सहाबा किराम को अल्लाह के पैगम्बर ने फरमाया यहाँ अपनी इबादत कर। सहाबा किराम तो उनकी क्या बात थी, वो तो हर चीज़ में आगे थे और अपनी इबादत भी वक़्त पे करते थे, और अपना खाना हर चीज़ उनके वक़्त पर होती थी। तो यहाँ हालांकि जंग का मौका था, सामने से दुश्मन मुसल्लत था, लेकिन उन्हें अपनी इबादत में फ़र्क नहीं आने दिया। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखिए, तो हर सहाबी एक शान है कि वो दीन के कामों में आगे और अफसल थे। और इस तरह यहाँ पर अल्लाह के पैगम्बर के सहाबा जो थे वो इसलिए खैमे लगाए थे कि यहाँ इबादत अपनी की जाए वक़्त के ऊपर, और इस जगह पर सर्दी से बचा भी जाए, तो उन्होंने खैमे बनाए थे। यहाँ सब खैमे लगाए थे, लेकिन तुर्की की खिलाफत उस्मानिया में इनको थोड़ा सा मस्जिद का नक्शा दिया गया था, छप्पर बनाए गए थे, यहाँ यादगार बाकी रहे। फिर जब अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह का ज़माना आया तो उन्होंने इसको थोड़ा बड़ा करके मस्जिदें बनवा दी, और उसी नाम से, जिस नाम से खैमे थे, ताकि आने वाले लोगों को रहनुमाई मिले। यहाँ छोटी छोटी मस्जिद, जगह का नाम 7 मसाजिद भी है, यानी 7। ये ऊपर देखिए लेफ्ट साइड पर, ये है मस्जिद फतह, जहाँ हुजूर इस जंग की फतह के लिए 3 दिन सोमवार, मंगल, बुध इस जगह पर दुआ फरमाई। बुध के दिन ज़ुहर और असर की नमाज के दरमियान इस जगह पर आका की दुआ कबूल हुई। ऊपर देख रही है, ये है मस्जिद फतह। और नीचे देखिए दूसरी मस्जिद, हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का खैमा था, ये उन्होंने खंदक खोदने का मशवरा दिया। नीचे और ये जो बड़ी मस्जिद जामिया अल खंदक 1428 में जिसकी तोसी हुई 2007 थी, ये मैदान में सारे सहाबा किराम थे। यहाँ 28 दिन ये जंग का मुहासबा रहा। जब मुशरिकीन मक्का ने देखा कि मुसलमानों ने तो खंदक खोद कर अपने शहर को महफूज किया हुआ है, तो उसी खंदक के किनारे पर खैमे लगाए और मुसलमानों पर हमला करते रहे। उन्हें कुछ हासिल न हुआ। सीधे हाथ की तरफ देखिए, राइट साइड के नीचे देखिए, हज़रत सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इस जगह पर खैमा था। जंग के वक्त ये सहाबा किराम के खैमे थे, और यहाँ भी बात देख रहे हैं आप, ये निशानी के तौर पर रखी गई हैं। और ये मस्जिद यहाँ नमाज़ें नहीं, अल्लाह ताला अन्हु हुजूर के दामाद हज़रत सैयदना अली और मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के यहाँ खैमा था। उल्टे हाथ की तरफ देखिए ऊपर, यहाँ थोड़ा सा इस तरह पीछे से मस्जिद दिखाएंगे बस के साथ।
دیکھ رہے ہیں ابھی اوپر یہ علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد خیمہ تھا. اور دیکھیے یہ جو آئس کریم کی گاڑی کھڑی ہے آپ کے ہاں، اس کے پیچھے زمین پر لوہے کی گرل نظر آ رہی ہے. یہ جو بس کھڑی ہے بس کے پیچھے دیکھیے زمین کے اوپر چھوٹی سی گرل لگی ہے. حضور کے صاحبزادے لقب جگر حضرت سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خیمہ تھا. ہلو یہ دیکھ رہے ہیں، سلو کرنا ہے یار تھوڑا. یہ دیکھیں الٹے ہاتھ کی طرف. وہاں پہ لگا دو. سر میں رکھ دیا. فرمایا علی اب اس ظالم کا مقابلہ کیجیے. جب میدان میں آئے تو دیکھا، کہا علی تم میرے بھتیجے، تم تو بچے ہو، تم مجھے نہیں جانتے، تمہارے باپ کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، تم میرے ساتھ کیسے مقابلہ کرو گے؟ علی تم ابھی بچے ہو، میں بڑا جنگجو ہوں، تم میرے ساتھ نہیں مقابلہ کر سکتے، اس لیے تمہارے باپ کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، تم چلے جاؤ، میرے مقابلے کا بندہ لاؤ. تو بار بار کہتا رہا علی المرتضیٰ نے. فرمایا پھر تجھے بھی پتہ نہیں ہے میرا نام بھی شیر خدا علی المرتضیٰ ہے، آج اللہ نے موقع دیا تو علی تیرے ساتھ مقابلہ کریں گے. کافی بحث کرنے کے بعد حضرت علی المرتضیٰ پر اس نے اپنی تلوار چلا دی. حضرت علی المرتضیٰ کے ہاتھ میں حضور کے تلوار تھے. اب اس تلوار کے وار کو روکتے ہوئے، حالانکہ جب اس نے زرے بھی پہن رکھے تھے، اس قدر زور کے ساتھ اس کے اوپر وار چلایا، سر سے لے کر پاؤں تک 2 ٹکڑے کر کے رکھ دیے. جو کہتا تھا علی کیا مقابلہ کرو گے؟ جب یہ صحابہ کرام تھے، ان کا یہ ایک ایمان پختہ تھا، یقین پختہ تھا کہ اللہ کی مدد ہر وقت ساتھ ہے. وہ کہیں دشمن کے بڑے دشمن کا ڈر نہیں لگتا تھا، کسی چیز کا نہیں لگتا تھا. اللہ کی ذات کی وہ طلب رکھتے، مدد کی طلب رکھتے. جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری فرما برداری کرتے، اللہ کی مدد ان کے ساتھ تھی اور انہیں ہر جگہ کامیابی حاصل ہوتی تھی. تو میں بتا رہا تھا کہ یہاں مسلمانوں کو بڑی کامیابی فتح حاصل ہوئی. اتنا بڑا لشکر مشرکین مکہ کا یہاں سے شکست کھا کر واپس گیا اور بغیر کسی خون خرابے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو، یہ مسلمانوں کے لیے اللہ کی طرف سے امتحان تھا. دیکھیں بدر کے اندر کیسے مشکل حالات تھے صحابہ پر، احد کے اندر اللہ تعالیٰ نے ان کو صبر دینے کے لیے دکھایا کہ تمہیں بغیر لڑے میں فتح نصیب فرما دوں گا. یہ صحابہ کرام کی قربانیاں خالصتاً مخلص تھے، یہ اللہ اور اللہ کے رسول کے جانثار تھے، وفادار تھے اور قربانیاں دی. اللہ کو ان کی قربانیاں محبوب ہے. قرآن پاک میں اللہ نے خود فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، میں اپنے محبوب کی جماعت سے راضی ہوں، میرے محبوب کی جماعت تم بھی مجھ سے راضی ہو جاؤ. ابھی انشاءاللہ ہم مسجد قبلتین پہنچے ہیں. تو مسجد قبلتین یعنی کہ 2 قبلوں والی مسجد. پہلا قبلہ کون سا ہے ابھی؟ بیت المقدس. بیت المقدس. وہ مسجد اقصی کیا ہے؟ قبلہ اول ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں تھے تو مسجد اقصی کی طرف نمازیں پڑھتے تھے. بیت اللہ تو موجود تھا، مسجد حرام تو تھی، لیکن قبلہ اس وقت بیت المقدس تھا، مسجد اقصی تھی. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکہ مکرمہ میں تھے تو بیت المقدس کی طرف، اور کم سے کم بیت اللہ سامنے ہوتا تھا وہاں. لیکن جب مدینہ آ گئے تو بیت اللہ کی یاد آتی تھی. آپ مکہ سے ہجرت فرما رہے ہیں اور بیت اللہ کے جو پہاڑوں پر چڑھتے ہیں، پیچھے دیکھتے ہیں اللہ کا گھر بیت اللہ نظر آتا ہے. فرماتے ہیں بیت اللہ میں تجھ سے بہت محبت کرتا ہوں، بیت اللہ میں تجھے نہیں چھوڑ کر جانے والا تھا، میرا اپنا شہر ہے مکہ مکرمہ، تو مجھے بہت محبوب ہے، لیکن کیا کروں، اللہ کا حکم ہے شہر کو ہجرت کرنا پڑے، چھوڑ رہا ہوں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ آئے، 16 یا 17 مہینے تک مسجد اقصی کی طرف نمازیں پڑھی، لیکن دل میں ایک طلب سی پیدا ہوئی جو صرف آپ آسمان کی طرف اٹھا کر نظریں دیکھتے، اللہ نے اس پر قرآن نازل کر دیا. آپ آسمان کی طرف نظر اٹھائے، اللہ نے فرمایا قد نرا تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. اللہ کا قرآن فرما رہے ہیں کہ آقا کی یہ تمنا تھی اللہ ہمارا قبلہ مسجد حرام ہو، بیت اللہ ہو، جس کو حضرت دادا ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا، اس جگہ کو ہم قبلہ بنائیں. بار بار آسمان کی طرف نظر اٹھتی تھی اور اس بات کی اللہ سے امید رکھتے کہ اللہ ہماری اس طلب کو پورا کر دیں گے، ہم مسجد حرام کی طرف اپنا رخ کر لیں گے. تو اسی مسجد قبلتین والی جگہ پر حضرت ام بشر رضی اللہ تعالی عنہا صحابیہ بھی، دونوں کا کتابوں میں ذکر آتا ہے. 4 رکعتوں والی نماز تھی، 2 رکعت آقا مسجد اقصی کی طرف پڑھا چکے ہیں. اب 30 رکعت میں دوران نماز اللہ کی طرف سے حکم آ گیا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. محبوب جس طرف آپ کا دل کرتا تھا اللہ فرما رہے اس طرف رک کر لیجئے، اور باقی 2 رکعت نماز آپ نے پھر مسجد حرام کی طرف بیت اللہ کی جانب. ابھی ہم لوگ آئے ہیں مسجد قبلتین. مسجد قبلتین کا مطلب یعنی 2 قبلوں والی مسجد. یہاں پہ پہلے قبلہ تھا مسجد اقصی کی طرف، لیکن بعد میں حکم آیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ رخ مکہ کی طرف کر لو، یعنی خانہ کعبہ کی طرف کر لو، بیت اللہ کی طرف کر لو. تو
جب وہ نماز پڑھ رہے تھے تو اچانک سے انہوں نے رخ چینج کیا اور مسجد وہ کی جگہ مسجد حرام کی طرف کر لیا، یعنی خانہ کعبہ کی طرف کر لیا. لوگ آ چکے ہیں مسجد قبلتین، اور مسجد قبلتین کے اندر ہم لوگ 2 رکعت نوافل پڑھیں گے. اور میں آپ کو اندر سے پوری مسجد دکھاتا ہوں. پہلے مسجد قبلتین کے اندر قبلہ اس سائڈ ہوتا تھا، انہوں نے نشانی کے طور پہ یہ جہاں نماز اوپر لگائی ہوئی ہے، جہاں نماز ایسا بنا ہوا ہے. مطلب یہ قبلہ تھا مسجد اقصیٰ کی طرف، لیکن بعد میں قبلہ چینج ہو کے مکے کی طرف چلا گیا، یعنی خانہ کعبہ کی طرف چلا گیا. تو جب سے لے کے تک سارے جتنے بھی مسلمان تھے وہ مکے کی طرف نماز پڑھ رہے ہیں. آپ میری اس سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں جیسے جہاں نماز ٹائپ بنا ہوا ہے اوپر. تو پھر قبلہ چینج ہو گیا تھا خانہ کعبہ کی طرف، اللہ نے حکم دیا تھا. آگے جا کے نوافل پڑھتے ہیں اور پھر آپ سے دوبارہ ملتے ہیں. تبرأ جروح الكثير الجريح وينشط ذاك السقيم العليل وقد كان بالسقم دهرا طريق تقال العثار العظام به ويغدو الهوى ككبش ذبيح بذكر الحمدللہ ہم نے نوافل ادا کر لیے ہیں اور ابھی ہم بس اپنی گاڑی کی جانب جائیں گے. بس ہم اپنی ڈھونڈتے ہیں اور بس نکلتے ہیں. تو بس یہاں پہ ہم نے مسجد قبلتین دیکھ لی، اب نیکسٹ زیارت کی طرف چلتے ہیں. إلهي تطيب الحياة تسر أسارير وجه صبيح تسر أسارير وجه صبيح سبيل الدموع. اس وقت یہ بڑا پہاڑ ہوگا، وہاں چڑھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام. تو اس مورچے کے اوپر کھڑے ہو کر آپ نے پورے جنگ کے میدان کی طرف نظر دوڑائی کہ کس طرف مشرکین مکہ ہوں گے، خیمے ہوں گے، ان کا جنگ کا میدان ہوگا، ہمارا ہوگا، سب دیکھتے ہوئے پھر ایک 50 صحابہ کے دستے کو جو کہ تیر چلانے کے بڑے ماہر، بڑی ہی مہارت سے، بڑے تجربے سے، بڑی کامیابی سے تیر چلانا چاہتے تھے، ان 50 صحابہ کرام کو اللہ کے پیغمبر نے اس پہاڑ پر مقرر کر دیا اور انہیں فرمایا کہ اس پہاڑ کو کسی صورت نہیں چھوڑنا. اللہ کے پیغمبر نے فرمایا چاہے فتح ہو یا شکست ہو، تم نے اس پہاڑی پر مضبوطی سے ڈٹے رہنا، کسی صورت چھوڑنا مت. اور 50 صحابہ کرام کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اسی پہاڑ پر مقرر فرمایا اور 650 صحابہ کو لے کر میدان میں صفوں کی ترتیب دینا شروع کر دی. 650 صحابہ کرام آپ کی تربیت حاصل کرتے ہوئے میدان میں آگے بڑھے، اللہ کی مدد ساتھ لیتے ہوئے، آپ کی تربیت حاصل کرتے ہوئے. جب سامنے سے 3000 کے دشمن کے لشکر کا مقابلہ اور اسلام قبول کرنے سے پہلے یا اسلام قبول کرنے کے بعد، یعنی جب مسلمان تھے تب، جب مسلمان نہیں تھے تب بھی جتنا جنگیں لڑی ہے فتح کی ہے. ان کے نصیب میں تو شکست کھانا لکھا ہی نہیں تھا. جس جنگ میں حضرت خالد بن ولید سپہ سالار تھے اس میں فتح تھی. بہرحال یہاں پر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام نہیں لائے تھے، اس وقت تک مشرکین مکہ کے سپہ سالار تھے. تو یہ شکست کھانے والے لشکر کو پھر بعد میں خیال آیا کہ مسلمانوں کے پاس ایک مورچہ تھا جس پر انہوں نے اپنے تیر انداز بیٹھا رکھے تھے، اگرچہ وہاں سے خالی ہوا تو حملہ کریں گے. تو 100 گھوڑ سواروں کے ساتھ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ اس پہاڑ کے پیچھے سے آئے. ان کے پاس تیز عربی نسل کے گھوڑے تھے. جب وہ دوڑاتے وہاں سے پہنچے تو انہیں قریب دیکھا تو صحابہ اتر چکے تھے. پیچھے سے انہوں نے وہاں سے حملہ کر دیا. اللہ کے نبی کی جماعت جو تھی وہ مال غنیمت اکٹھا کر رہے تھے اور 10 صحابہ اتنا بڑے لشکر کو روک نہ سکے. اچانک ہم کھجوروں کے باغات دیکھنے آئے ہیں. ابھی ہم لیں گے نہیں یہاں سے کھجور، ہم لوگ بعد میں لیں گے کھجور، لیکن ابھی ہم دیکھنے آئے ہیں. اور بس یہ کھجور کے باغ دیکھ کے جاتے ہیں اور پھر اس کے بعد ہماری بہت ساری ابھی تھوڑی سی زیارتیں رہتی ہیں. ایک قبر مبارک میں جس میں 64 سے زیادہ صحابہ کرام دفن تقسیم ہیں ان تو وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا. ہمارے سارے ٹور والے آپ کو دکھائیں گے. تو بس ابھی ذرا تھوڑا ریفریشمنٹ کا سامان لیتے ہیں، یہاں سے کولڈ ڈرنک وغیرہ لیتے ہیں، پانی وغیرہ لیتے ہیں اور پھر تھوڑا سا کھجور کا باغ میں آپ کو دکھاتا ہوں اور پھر چلتے ہیں. بہت ساری کھجور کی مارکیٹ ہے جو یہاں پہ بک رہی ہے. دیکھیں کتنا زیادہ رش ہے یہاں پہ اور آوازیں آپ دیکھیں نارمل جیسے مارکیٹ ہوتی ہے کھجور کی ویسے یہاں پہ وہ ریٹ بھی لے کے بتاتا ہوں کھجوروں کے. کوشن بھائی ساتھ ہیں، یہ بھی آپ کی ہیلپ کروائیں گے.
अजवा चाहिए, अजवा कितना चाहिए? कितने का है? 1 किलो आप दो। हाँ सदीक, नहीं अजवा नहीं चाहिए। 1 किलो। अजवा क्या रेट है? क्या रेट है? अजवा अजवा 40 रियाल चेक कराओ। 40 रियाल है यहाँ पे अजवा। ये नॉर्मल साइज की ये वाली साइज दिखाओ भाई। चेक करवाते हैं, अभी आपको दिखाते हैं कि कैसी है अजवा। 40 रियाल मांग रहे हैं। और ये भी है खजूर, तो ज़रा से ज़रा खजूर लेते हैं और चेक कर देखिए भाई। ये अजवा है अंदर से बिल्कुल फ्रेश। कैसी है भाई कौशन भाई? माशाल्लाह माशाल्लाह। तो मैं भी ज़रा चख के चेक करें भाई कैसी है ये। बहुत प्यारी है भाई अजवा खजूर यहाँ पे और ताज़ी है। अंबर चेक करवाते हैं। अजवा 40 रियाल रेट दे रहे हैं लोग, बहुत ज़्यादा है रेट में। अभी अंबर के हम रेट लेते हैं। ये देखो भाई अंबर आ चुके हैं अपना अपना और अंबर ये अंबर आप चेक करें, माशाल्लाह से क्या खूबसूरत खजूर है। ये रही भाई अंबर और इसको ट्राई करते हैं कि कैसी है। अंबर भी 40 रियाल के हिसाब से मिली, 40 रियाल किलो, तो थोड़ी एक्सपेंसिव है। पूरा खजूरों का बाग और कुछ खजूर यहाँ पे कच्ची भी हैं, वो जैसे कि ये लगी हुई खजूर है, वो सामने लगी हुई एक खजूर का गुच्छा है पूरा, और इन्होंने खजूर उतार ली है ताकि ये सेल कर सके। और कौशन वादी है उस्मान, माशाल्लाह से उस्मान गनी की वादी है ये। पीछे इनका कुआं और इनकी खजूरों के बरक के उनका सिलसिला ये चलता हुआ आ रहा है माशाल्लाह से। आप उनकी सखावत चेक करें, आज भी उनके नाम से लोग कमा रहे हैं, लोग खा रहे हैं, पी रहे हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो बस अभी आगे चलते हैं आगे, तो और फिर आखिरी हमारी जो ज़ियारत होगी वो होगी ओहद, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। वैसे एक मेरे चैनल पे लास्ट अभी ओहद ही जा रहे हैं। तो आपने मेरे चैनल पे देखी होंगी ओहद की ज़ियारतें मैंने कर ली है। ओहद हो गई, कुबा हो गई, और इस बार ज़ियारतें क़िबलतैन भी सारी मैं आपको आज ज़ियारतें करवाऊँगा मदीने के अंदर की। लास्ट डेस्टिनेशन है वो है ओहद, और ये ओहद है। ओहद के बारे में ये कहा जाता है कि ओहद जो पहाड़ है वो जन्नत का पहाड़ है। और ये जो सामने आप पहाड़ देख रहे हैं ये बहुत बड़ा पहाड़ होता था, लेकिन अब ये छोटी सी चोटी है। और इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीरंदाज माहिर खड़े किए थे। ये पूरा मैदान ओहद का है, और ये वाले पहाड़ पे 50 तीरंदाज खड़े किए थे कि कुछ भी हो जाए ये पहाड़ ही नहीं छोड़ना। तो इधर हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कब्र मुबारक है, तो वहाँ पे हम लोग सबसे पहले जाके सलाम पेश करते हैं। और आपको ये पूरे ओहद का मैंने बता चुका हूँ, पहले भी आ चुका हूँ यहाँ पे, तो मैंने आपको पूरी वीडियो दिखाई थी ओहद की, आपको देख सकते हैं। ओहद की वीडियो मेरे चैनल पे है, और मस्जिद कुबा भी मैंने दिखाई है अच्छी तरह रमज़ानों में भी, जो लास्ट टाइम आए थे हम लोग। तो ओहद को मैं अंदर से आपको दिखाता हूँ, और ओहद की मस्जिद भी आप लोगों ने मेरे जाकर नहीं देखी तो पिछले चैनल पे जाके देख लीजिएगा। और यहाँ के बारे में आपको बताता हूँ। अच्छा, हमारा जो कारवान है वो कारवान है हनफी, और बड़ा अच्छा ही नाइस ग्रुप है। अगर आपको चाहिए और उनके साथ कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में उनका नंबर है, वहाँ जाके आप देख लें, और सब कुछ उनकी डिटेल मैं आपको दे दूँगा। मेरी भाईजान चौदह कराम की कब्र मुबारक, सामने वाली जो है ये वाली, तो मैंने सलाम पेश कर दिया है, तो रदाबार भी पढ़ लिया है यहाँ पे, फातिहा भी पढ़ ली है। अगर आपको पढ़नी है तो देख लें, आप पढ़ लें। और मैं आपको पीछे वाली साइड पे लेके चलता हूँ, तो यहाँ पे इंफॉर्मेशन लिखी हुई थोड़ी ओहद की, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है ओहद के बारे में। अगर आपको पढ़नी है आप वीडियो पॉज करके और जूम करके पढ़ लें, पूरा ओहद के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे। तो जिसको पढ़ना है पॉज करें, इंग्लिश में भी है, उर्दू में भी है, और बहुत सारी ज़बानों में भी है, अरबिक में भी है, बंगाली में भी है, हिंदी में भी है, सब है। जो पढ़ना है आपको पढ़ना है यहाँ से पढ़ लें वीडियो पॉज करके। तकरीबन ये जो जगह है इसके अंदर 67 कब्रें, और ये जो सामने वाली है ये हमारे हज़रत अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु की कब्र है, यानी शौहदा की। और वो आगे सारी इज्तिमाई कब्रें वो सामने जो है, यानी 67 है टोटल यहाँ पे कब्रें।
تو ابھی چلتے ہیں اپنی بس کی جانب کیونکہ ٹائم پورا ہو گیا اور گرمی تھوڑی زیادہ ہو رہی. 11:32 ہو رہے تو حرم پہنچتے پہنچتے ہمیں ظہر کی نماز اذان ہو بھی جائے گی. تو بس ہم جلدی سے چلتے ہیں حرم. سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء. یار آج کے بلاگ میں بس اتنا ہی. ملتا ہے ہم سے کسی نیکسٹ بلاگ میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. اگر آپ کو مزید بلاگ چاہیے تو مجھے لائک کریں اور کمنٹ کریں اور کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو کون کون سے بلاگ آپ کو اچھے لگتے ہیں میرے. تو بس آج کے بلاگ میں بس اتنا ہی. ملتا ہے آپ سے کسی نیکسٹ بلاگ میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. ٹل دین ٹیک کیئر. بائے بائے. لائک شیئر سبسکرائب مست ہے.